खलीफा उमर बिन खिताब की जिंदगी की सबसे बड़ी अचीवमेंट में से एक पता है क्या थी? फिरौन की मुल्क इजिप्ट को फतेह करना, जो इस जमाने की दुनिया में सबसे ताकतवर थी और जिसे फतेह करने के बाद पूरी खिलाफत मुसलमान जश्न मना रहे थे। लेकिन जैसे ही मुसलमानों ने इजिप्ट को फतेह किया, ये एग्जैक्ट वही टाइम था कि जब यहाँ से बहुत दूर मुसलमानों के जनरल और अल्लाह की तलवार खालिद बिन वलीद अपने मौत की बिस्तर पर आखिरी सांसें ले रहे थे। परवेट लेट्स गो बैक। इस सबसे पहले हजरत उमर ने खालिद बिन वलीद को मुसलमानों की फौज से निकालकर उन्हें खिलाफत की हर पोस्ट से दूर रहने का हुक्म दिया, जिसके बाद खालिद बिन वलीद सब कुछ छोड़कर अपने घर चले गए। लेकिन इस टाइम को भी उन्होंने वेस्ट नहीं किया, क्योंकि उन्हें पता था कि उनकी सारी जिंदगी इस्लाम के लिए वक्फ थी। तो अब पहली बार उनको टाइम मिला कि वो तलवार को छोड़कर कुरान को स्टडी करे। लेकिन अपनी ये जिंदगी भी खालिद बिन वलीद सुकून से नहीं गुजार सके, क्योंकि फौज से निकलने के कुछ ही अरसे के बाद एक बहुत ही बड़ी बीमारी ताउन की वजह से खालिद बिन वलीद की ऑलमोस्ट सारे बेटे उनकी आंखों के सामने फौत होने लगे। मतलब खालिद बिन वलीद को अपनी ज़िंदगी के आखिरी हिस्से में अपने सारे जवान बेटों के मरने का गम देखना पड़ा, जिनमें से एक बाद में खलीफा अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की फ़ौज में जंग सफ़ीन के दौरान शहीद हो गए। अब एक नज़र पीछे दौड़ाते हैं कि खालिद बिन वलीद को जनरल के ओहदा से और फौज से दूर रहने का हुक्म हजरत उमर को क्यों देना पड़ा। फतेह की खुशखबरी जब मदीना पहुंची तो सब मुसलमानों में खुशी की लहर दौड़ गई और उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। अब शाम का कोई किला मुसलमानों के लिए रुकावट नहीं था। अब आखिरी किला बैतुल मुक़द्दस था कि जिससे मुसलमानों को फतेह करना था। तमाम मुसलमान दस्ते हज़रत अबू उबैदा बिन जुराह और हज़रत खालिद बिन वलीद की क़यादत में बैतुल मुक़द्दस पहुँचे। मुसलमानों ने बैतुल मुक़द्दस का मुहासरा कर लिया, मगर वहाँ के लोगों ने जान लिया था कि अब जंग महाल है, लिहाजा उन्होंने अमन की शराइत तय करना शुरू कर दी। उन्होंने ये शर्त आयद की कि हज़रत उमर खुद मदीना से आकर बैतुल मुक़द्दस का कब्ज़ा अपने हाथ में लें। मुसलमानों ने ये शराइत तस्लीम कर ली। हज़रत उमर एक गुलाम और अपने ऊँट को साथ लेकर मदीना से बैतुल मुक़द्दस की जानिब रवाना हुए। उसी मौका पर वो मशहूर वाक़या पेश आया कि आधे रास्ते हज़रत उमर खुद ऊँट पर सवारी करते और आधे रास्ते उनका गुलाम ऊँट पर सवार होता और वो पैदल चलते। जब आप बैतुल मुक़द्दस में दाखिल हुए तो ये हालत थी कि आपके पैदल चलने की बारी थी और आपका गुलाम ऊँट पर सवार था। इस शान से मुसलमानों के खलीफा और सिपह सलार आज़म शाम और इराक़ की फातेह बैतुल मुक़द्दस में दाखिल हुए। ईसाइयों की किताबों में भी ये दर्ज था कि जो शख्स बैतुल मुक़द्दस फतेह करेगा वो उसी शान से शहर में दाखिल होगा कि वो पैदल और उसका गुलाम ऊँट पर सवार होगा। फिर इंतहाई अमन व अमान से पूरा शहर हज़रत उमर के हवाले कर दिया। इसके बरअक्स जब हज़रत उमर ने बैतुल मुक़द्दस फतेह किया था तो हर शख्स को अमान दे दी गई थी। जिन मकामी लोगों ने कुस्तुनतुनिया जाने की ख्वाहिश जाहिर की, उनके लिए समंदर तक तमाम रास्तों पर पहरे बिठा दिए गए थे ताकि कोई भी उनका माल व असबाब ना लूट सके और ना ही उनकी इज़्ज़त पर हाथ डाल सके। जो अमन की शराइत के तहत जाना चाहते थे उन तमाम लोगों को शान से रुखसत कर दिया गया। बैतुल मुक़द्दस की फतेह के बाद सिर्फ हमस का शहर ही बाकी बचा था, जो बहुत जल्द ही मुसलमानों ने दोबारा फतेह कर लिया। हज़रत अबू उबैदा बिन जुराह ने हमस को ही अपना मरकज़ बनाया। हज़रत उमर बैतुल मुक़द्दस की फतेह के बाद वापस मदीना तशरीफ़ ले आए, लेकिन कुछ ही अरसा बाद एक और फितना खड़ा हो गया। रोमियों ने 2 लाख के लश्कर के साथ मिस्र की तरफ से शाम पर हमला आवर होने की कोशिश की। उनका हदफ हमस का शहर था।
کہ جہاں حضرت خالد بن ولید اور حضرت ابو عبیدہ بن جراح اپنے چھوٹے سے لشکر کے ساتھ قیام پذیر تھے، مسلمانوں میں گھبراہٹ اور پریشانی پیدا ہو گئی۔ حضرت ابو عبیدہ نے جنگی شورا طلب کی اور وہاں یہ فیصلہ کیا گیا کہ پوری سلطنت سے مدد طلب کی جائے۔ خلیفہ کو بھی خط لکھے گئے، یہ فیصلہ بھی کیا گیا کہ قلعہ بند ہو کر لڑا جائے گا۔ حضرت خالد بن ولید کے سامنے جب یہ فیصلہ رکھا گیا تو وہ جلال میں آ گئے۔ آپ نے قسم کھائی کہ ہم کبھی بھی قلعہ بند ہو کر لڑائی نہیں کریں گے، اور حضرت ابو عبیدہ سے اجازت مانگی کہ ہم میدان میں جا کر دشمن کا مقابلہ کریں گے۔ ہم اس سے پہلے بھی بڑے بڑے لشکروں کو شکست دے چکے ہیں، یہ تو معمولی بات ہے۔ تمام شاہ سواروں نے ان کی اس بات سے اتفاق کیا۔ حضرت ابو عبیدہ نے ان کو کھلے میدان میں جانے کی اجازت دے دی، لہٰذا مسلمانوں نے حمص سے باہر نکل کر اپنی صفیں ترتیب دینا شروع کی۔ حضرت خالد بن ولید کو مقدمۃ الجیش یعنی ہر اول دستے کے ساتھ آگے بھیجا گیا تھا تاکہ آگے جا کر دشمن کی نقل و حرکت کا پتہ لگائیں۔ حضرت خالد بن ولید اپنے چھوٹے سے ہر اول دستے کے ساتھ صرف صورتحال کا جائزہ لینے گئے تھے، مگر پھر اس طرح دشمن پر ٹوٹ پڑے کہ 2 لاکھ کے لشکر کو مٹا کر رکھ دیا۔ جب حضرت عبیدہ دشمن سے مقابلہ کے لیے صفیں ہی ترتیب دے رہے تو حضرت خالد بن ولید نے انہیں واپس آ کر اطلاع دی کہ دشمن کا صفایا کیا جا چکا ہے۔ حضرت ابو عبیداللہ کے حضور سجدہ میں گر گئے اور اللہ کا شکر ادا کیا کہ سیف اللہ نے ایک بار پھر دین کی آبرو بچا لی۔ حضرت خالد بن ولید نے اس کے بعد حمص میں ہی قیام فرمایا، مگر نائب کمانڈر کی حیثیت سے ان کا عہدہ ابھی بھی برقرار تھا۔ آپ چونکہ اعلیٰ ظرف تھے، یتیموں، مسکینوں اور بیواؤں کی مدد کرنے والے تھے، لہٰذا آپ مال غنیمت میں سے اپنا حصہ بھی تقسیم کر دیا کرتے۔ لیکن کچھ لوگوں نے حضرت عمر سے آپ کی شکایت کر دی کہ حضرت خالد بن ولید خرچ کرنے میں اسراف کرتے ہیں۔ اس سے پہلے بھی جب حضرت خالد بن ولید کی شکایتیں حضرت عمر تک پہنچی تھیں تو آپ نے ان کو سپہ سالاری کے عہدے سے معزول کر دیا تھا۔ اس معزولی کی وجہ یہ بھی تھی کہ لوگ حضرت خالد بن ولید پر بہت زیادہ یقین کرنے لگے تھے۔ حضرت عمر نے یہ سوچ کر ان کو سپہ سالاری کے عہدے سے معزول کر دیا کہ کہیں اللہ پر بھروسے اور توکل میں کمی نہ آ جائے۔ اس مرتبہ بھی شکایت کے بعد حضرت عمر نے ان کو جنگی خدمات ادا کرنے سے منع فرمایا اور مدینہ طلب کیا تاکہ ان سے اس معاملے پر باس کی جا سکے۔ اس سے مسلمانوں میں کافی اختلاف پیدا ہو گیا، لیکن حضرت خالد بن ولید نے ہر موقع پر خلیفہ کے حکم کی اطاعت کی۔ آپ نے اپنی باقی زندگی حمص میں گزارنے کا فیصلہ کر لیا۔ 21 ہجری میں آپ نے حمص میں ہی انتقال فرمایا۔ آپ کی انتقال کی خبر جب مدینہ منورہ پہنچی تو ہر گھر میں کہرام مچ گیا۔ حضرت عمر خود بہت رنجیدہ ہوئے اور اہل مدینہ کو بھی سوگ منانے کی اجازت دی۔ حضرت خالد بن ولید کے ترکے میں صرف ہتھیار، تلواریں، خنجر اور نیزے ہی تھے۔ ان ہتھیاروں کے علاوہ ایک غلام تھا کہ جو ہمیشہ آپ کے ساتھ رہا کرتا، اللہ کی یہ تلوار کے جس نے 2 عظیم سلطنوں رومی اور ایرانی کے چراغ بجھائے۔ وفات کے بعد ان کے پاس کچھ بھی نہ تھا۔ آپ نے جو کچھ بھی کمایا وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا، ساری زندگی میدان جنگ میں گزار دی۔ حضرت خالد کو اللہ تعالیٰ نے بہت سارے بیٹوں اور بیٹیوں سے نوازا تھا، مگر آپ کی اولاد کا بڑا حصہ آپ کے انتقال کے بعد شام میں طاعون کی بیماری کے باعث شہید ہو گیا۔ حضرت ابو عبیدہ بھی اسی طاعون کی بیماری سے شام میں شہید ہوئے تھے۔ حضرت خالد کی جنگی فتوحات کے بارے